मसीह के अज़ीम ज़िंदा जलाली बारवकत नाम में आप सबको सलाम। आप सबको मेरी तरफ से, आज़ादो टीम की तरफ से नए साल की ढेरों खुशियाँ मुबारक हो। अभी जबकि नया साल शुरू हो चुका है 2024, तो इस साल के लिए खुदा ने मुझे एक टॉपिक दिया जो निहायत खूबसूरत है, जिसके बारे में हमें सोचना चाहिए। ना सिर्फ ये कि जब हमारी ज़िंदगी ख़त्म होने वाली हो तो तभी हम इस बारे में सोचें, बल्कि हमें हर रोज़ ये सोचना है कि हम अपनी ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं। अगर आपने ये पहले कभी नहीं सोचा कि हमारा जो साल शुरू हुआ है वो हम बामकसद साल गुजारेंगे या उसमें हमारे पास कुछ मोटिव होगा, कुछ प्लान होगा, उस प्लान को लेकर हम चलेंगे, तो आज आपके पास ये मौका है, अभी भी देर नहीं हुई। आज हम इसको सीखेंगे कि हम इस साल को कैसे बेहतर और बामकसद गुजार सकते हैं। तो आइए आज के हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं, जिसके लिए हम कलाम में से देखेंगे दूसरा तिमोथियस उसका 4 बाब उसकी 7वीं आयत, जिसमें पौलुस रसूल तिमोथियस को कहता है, मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को ख़त्म कर लिया, मैंने ईमान को महफूज रखा। अगर आप इस आयत को देखें तो इस आयत के 3 सेगमेंट्स हैं, इनके 3 हिस्से हो सकते हैं। सबसे पहले मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, दूसरे बार में वो कहता है मैंने दौड़ को ख़त्म किया, और तीसरी सेक्शन में वो कहता है मैंने ईमान को महफूज रखा। अब हमारी जो मसीही ज़िंदगी है वो एक दौड़ की मानद है। हम जब इस दुनिया में पैदा हुए और जब तक हम इस दुनिया से वफ़ात नहीं पा जाते, जब तक हम दूसरी दुनिया में कूच नहीं कर जाते, तब तक हमारी ज़िंदगी एक दौड़ है। और ये दौड़ ऐसी है, ये दौड़ इस तस्वीर के मुताबिक है। ये ऐसी दौड़ है जो कि लंबी दौड़ है और इसमें बहुत सारे हर्डल्स हैं, बहुत सारी रुकावटें हैं जिनको हमें पार करके आगे गुज़रना होता है। तो क्यों ना हम ऐसे करें कि हम अपनी इस दौड़ को कुछ सेगमेंट्स में डिवाइड कर लें, मतलब कुछ हिस्से बना लें इसके, कि जैसे समझें कि हम 10 किलोमीटर की दौड़नी है, तो हम उसको 2-2 किलोमीटर में डिवाइड कर लेते हैं और पहले 2 किलोमीटर की दौड़ में हमें क्या करना है, आज हम उसको देखेंगे। तो हमारी तो वैसे साल क्या, हमारा ज़िंदगी का हर एक दिन बामकसद होना चाहिए। हम जब सुबह जागें, तो हमारी ज़िंदगी का वो दिन जो जो खुदा ने हमें दिया है, जो सांसें उसने हमें दी हैं उस दिन के लिए, वो भी हमारा बामकसद होना चाहिए। क्योंकि सिर्फ साल ही नहीं, हमारी ज़िंदगी का हर एक दिन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि खुदावंद की नज़र में भी हमारी ज़िंदगी के अयाम बहुत ज़रूरी हैं। कलाम हमें बताता है, तेरी आंखों ने मेरे बेतरतीब मादे को देखा और जो अयाम मेरे लिए मुकर्रर थे, वो सब तेरी किताब में लिखे थे, जब के एक भी वजूद में ना आया था। तो इस आयत में जब हम गौर करते हैं तो यहाँ पर अयाम की बात की जा रही है, हफ्तों की बात नहीं, सालों की बात नहीं, महीनों की बात नहीं, बल्कि अयाम मतलब दिन की बात की जा रही है। हर एक दिन हमारे लिए ज़रूरी है, क्योंकि खुदा हर रोज़ हमें एक नया दिन बख्शता है, वो हर रोज़ की ज़िंदगी हमें बख्शता है, वो हर रोज़ की रोटी हमें देना चाहता है। तो इस वजह से हम ऐसा करेंगे इस साल में। मैं आपको ये मशवरा देना चाहूँगी, जो मैं अपनी ज़िंदगी में भी प्रैक्टिस कर रही हूँ और इस साल में भी करती रहूँगी, कि हमारी ये जो एक मरकज़ी आयत है, इस आयत को हम 3 हिस्सों में जो हमने डिवाइड किया है, इसको हम हर दिन के मुताबिक सोचें कि क्या आज का दिन मेरा इसके मुताबिक गुज़रा है? क्या मैंने अच्छी कुश्ती लड़ी है? अब कुश्ती लड़ने का मतलब ये नहीं है कि जिनसे हम मिले, हम ऑफ़िस जा रहे हैं, हम कॉलेज जा रहे हैं, हम यूनिवर्सिटी जा रहे हैं, या हम बाहर मज़दूरी करने जा रहे हैं, या हम घर में ही सिर्फ़ रहते हैं, हम हाउसवाइफ्स हैं, या हम बहनें-बेटियाँ घर रहने वाली हैं, तो हम एक कुश्ती लड़ना शुरू हो जाए लोगों के साथ। नहीं, इसका मतलब है कि हमने रूहानी आलम में शरारती फ़ौजों के साथ, जो कि इब्लीस की फ़ौजें हैं, उनके साथ कुश्ती लड़ना है। तो वो हर रोज़ हमारे लिए हर्डल्स लेकर आता है और हमें हर रोज़ की कुश्ती लड़नी है। तो हमने हर दिन को डिफ़ाइन करना है कि क्या मैं आज के दिन अपनी कुश्ती लड़ने के लिए तैयार हूँ? जब सुबह उठे तो सबसे पहले अपने आप के लिए कुव्वत माँगे कि खुदावंद तू मुझे कुव्वत दे कि आज के दिन की कुश्ती को मैं लड़ सकूँ। ताकि दिन के आखिर में आप ये कह सकें कि मैंने अच्छी कुश्ती लड़ी है। उसके बाद मैंने दौड़ को ख़त्म किया। जब हम जो जैसे मैंने आपको पहले मिसाल दी कि अगर दौड़ 10 किलोमीटर की है,
हम उसको दिनों में डिवाइड कर लें कि एक दिन में मुझे 2 किलोमीटर दौड़ना है, तो क्या उस दिन की दौड़ को हमने ख़त्म कर लिया है या नहीं, हमने ये भी देखना है। और फिर उसके बाद तीसरी बात, क्या उस दिन में मैंने अपने ईमान को, जो कि खुदावंद यीशु मसीह पर है, महफूज रखा है या नहीं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हर रोज़ हम इस काम को कैसे कर सकते हैं? हर रोज़ हम कैसे याद करें कि हमने ये 3 काम करने हैं, या इसके बारे में हमें इंटेंशनल होना है कि हमारी ज़िंदगी में ये तीनों काम होने चाहिए। आप सोचें, आपकी ज़िंदगी में पूरे दिन में कोई ना कोई ऐसा वक़्त ज़रूर होगा जिसमें आप इन तीनों चीज़ों के बारे में सोच सकेंगे, अगर आप सोचना चाहें तो। अगर आप सोचना ना चाहें और इसको दरगुज़र कर दें तो वो एक अलग बात है। लेकिन सोचना चाहें तो वक़्त ज़रूर होता है। अब हम ये काम कैसे कर सकते हैं? अब इस काम को करने के लिए मैं आपको 5 ऐसी चीज़ें बताऊँगी, 5 ऐसे पॉइंट्स बताऊँगी जिसकी मदद से आप हर दिन को बामकसद बना सकते हैं, और हर दिन में आप ये सोच सकते हैं कि क्या मैंने आज की कुश्ती अच्छे से लड़ी? क्या मैं इब्लीस की फौजों पर गालिब रहा? क्या मैंने दौड़ को मुकम्मल किया जो आज के दिन की थी, और क्या मैंने अपने ईमान को महफूज रखा या नहीं। तो इसके लिए हम देखते हैं सबसे पहला पॉइंट। सबसे पहला पॉइंट ये है कि अपने दिन का आगाज खुदा से बात करके करें। जैसे ही आपकी सुबह आँख खुलती है, तो आप खुदा को ग्रीट करें, अपने आसमानी बाप को गुड मॉर्निंग कहें और उसकी शुक्रगुज़ारी करें। लेटे-लेटे ही, आँखें बंद ही, आपके दिमाग में ये चीज़ फ़ीड हो जानी चाहिए कि आप सुबह उठते ही सबसे पहले खुदा को ग्रीट करें, उसकी शुक्रगुज़ारी करें कि खुदावंद तूने मुझे ये नया दिन बख्शा है, इसके लिए मैं तेरी शुक्रगुज़ारी करती हूँ। और फिर अपनी बात को खुदा के सामने रखें कि खुदा, आज के दिन को बामकसद बना, या 3-4 जुमले जो कि बहुत ज़रूरी हैं। खुदावंद आज का दिन गुज़ारने के लिए मुझे क़ुव्वत दे, खुदावंद आज का दिन गुज़ारने के लिए मुझे हिकमत दे, मुझे विज़डम दे। जब आप अपने दिन का आगाज़ खुदा से बात करके शुरू करेंगे, तो फिर आपकी ज़िंदगी में ये जो 3 बातें मैंने आपको बताई हैं, आप आसानी से कर सकेंगे, क्योंकि हो सकता है उस दिन के लिए खुदा ने आपके लिए कोई टारगेट रखा हो। हो सकता है किसी रूह को आपने यीशु मसीह के बारे में बताना हो उस दिन में। हो सकता है किसी बीमार के लिए दुआ करनी हो कि वो शिफा पा जाए, क्योंकि हम ही प्रिविलेज्ड हैं, हम जो यीशु मसीह को मानते हैं, हम जो मसीही हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने हमें ये इख्तियार बख्शा है कि हम अंधों को बिनाई, बीमारों को शिफा दे सकते हैं, बदरू गिरफ्तार को आज़ाद कर सकते हैं। ये इख्तियार हमारे पास मौजूद है, हम सभी के पास मौजूद है जो यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं। इसीलिए हम बहुत से लोगों के काम आ सकते हैं पूरे दिन में। हो सकता है कि हमारा कोई अच्छा एक्ट, हमारी कोई अच्छी बात, हमारा किसी को कोई अच्छा मशवरा, वही आज उस दिन का टारगेट खुदा ने आपकी ज़िंदगी में रखा हो। तो इस वजह से सुबह उठते सार ही आप सबसे पहले खुदा से बात करें, खुदा के साथ वक़्त गुज़ारें। अब मैं ये नहीं कहती कि सुबह उठते सार ही आप घंटा-घंटा दुआ करते रहें, नहीं, लेकिन खुदा के साथ वक़्त गुज़ारना, क्वालिटी टाइम गुज़ारना है। मतलब अगर आप 5 मिनट या 10 मिनट भी खुदा के साथ वक़्त गुज़ार रहे हैं और उससे बात कर रहे हैं, तो आपका पूरा ध्यान उस पर होना चाहिए। और ये ऐसे ही नहीं हो जाता कि ठीक है, किसी दिन आपकी आँख जल्दी खुल गई, तो आपने कर लिया, और जिस दिन आपकी आँख नहीं खुली उस दिन नहीं किया। बल्कि आपको इस बारे में इंटेंशनल होना है। आपने जानबूझकर ये काम करना है। जितने बजे भी आप सुबह उठते हैं, उससे 15-20 मिनट पहले उठना शुरू करें, ताकि वो जो 15 से 20 मिनट है या आधा घंटा, जितना खुदा का रूह आपको दिल उभारे या जितना आप कर सकते हैं, इसमें आपके ऊपर कोई वो नहीं है कि आपने बस इतने मिनट करना ही करना है। 5 मिनट से शुरू करें, 10 मिनट पहले उठें ताकि 5 मिनट खुदा को दें, खुदा से बात करें और फिर उससे सुने भी। तो दूसरा पॉइंट हमारा ये होगा कि हम सुने कैसे खुदा से, कि उसने हमारे लिए क्या टारगेट रखा है। तो जो दूसरा पॉइंट है वो है खुदा के कलाम को पढ़ें। खुदा के कलाम को पढ़ने से हम खुदा को सुन सकते हैं। हमने अपने चैनल पे पहले भी व्लॉग लगाया है जो कि मायरा ने बनाया था, कि हम खुदा की आवाज़ को कैसे सुन सकते हैं, और उसमें से एक तरीका जो कि सबसे सॉलिड तरीका है, जिसमें कोई शक व शुबा नहीं है, वो खुदा का कलाम है, वो बाइबल है। तो जब हम बाइबल पढ़ते हैं तो खुदा हमसे बात करता है। हम खुदा को और ज़्यादा जानते हैं, हम बाइबल को और ज़्यादा नहीं जानते, हम खुदा को और ज़्यादा जानते हैं, और उसके वसीला से वो हमारी ज़िंदगी में काम करता है। अब ज़रूरी नहीं है कि आप पूरा बाब सुबह पढ़ दें और आप अपना एक चेक बॉक्स पूरा कर दें कि ठीक है, आज के दिन में मैंने एक बाब पढ़ना था, मैंने पढ़ लिया,
اور آپ نے یہ نہیں سوچا کہ آپ نے کیا پڑھا ہے، بہتر ہے کہ آپ ایک آیت پڑھ لیں، لیکن اس کو بار بار پڑھیں، سمجھ کر پڑھیں، ٹھہر ٹھہر کر پڑھیں، ایک ایک لفظ پر غور کر کے پڑھیں۔ اور اگر ایسے ہو جاتا ہے کہ آپ نے پڑھ لیا اور آپ کو سمجھ نہیں آیا تو دوبارہ پڑھیں۔ ہم نے بائبل کو حفظ نہیں کرنا، کیونکہ بائبل کو کوئی بھی حفظ نہیں کر سکتا، اس کی ضرورت نہیں ہے، وہ خدا کو نہیں چاہیے، بلکہ ہم نے بائبل کو سمجھنا ہے اور اس کو اپنی روزمرہ زندگی میں اپلائی کرنا ہے۔ جیسے اگر آپ آیت پڑھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے کہا اپنے دشمنوں کے لیے برکت چاہو اور ان کے لیے دعا کرو، تو ہم نے اس بارے میں سوچنا ہے کہ کیا آج کے دن میں میرے سامنے کوئی میرا دشمن جو میرے ساتھ برا کرتا ہے، ویسے تو ہمارا دشمن صرف ایک ہے جو ابلیس ہے، اور وہی لوگوں کو استعمال کرتا ہے جو ہمارے ساتھ برا کرتے ہیں۔ تو وہ لوگ جس کو ابلیس استعمال کرتا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ کچھ برا کریں، ہمارا دل دکھائیں، تو کیا آپ ان کے لیے برکت چاہ رہے ہیں؟ کیا آپ ان کے لیے دعا کر رہے ہیں؟ یہ آپ کی کشتی ہے، کیونکہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہمارے لیے کرنا انسان ہوتے ہوئے ناممکن ہوتا ہے، اس کے لیے ہمیں زور مارنا پڑتا ہے، اس کے لیے ہمیں خدا سے قوت مانگنی پڑتی ہے، اس کے لیے ہمیں روح القدس کی مدد چاہیے ہوتی ہے، اور یہ کشتی ہم نے لڑنی ہے، ہم نے اپنے برا چاہنے والوں کے لیے دعا کرنی ہے۔ یہ ایک اگزامپل ہے، اس طرح سے اور بہت سی ایسی آیات ہیں بائبل میں، بلکہ ساری آیات ہی ایسی ہیں جس پر ہمیں غور کرنا ہے۔ اور آپ یہ بھی سوچتے ہوں گے کہ کچھ باتیں تو ایسی ہیں جو ایسے لگتا ہے کہ ہم یہ پڑھ رہے ہیں لیکن یہ ہمارے مقصد کی نہیں ہے، اس میں تو نام ہی نام ہے، یا اس میں قبیلوں کی بات کی جا رہی ہے، یا اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ وہاں گیا تھا اور ایسے کیا اور ویسے کیا، تو اس میں میرے لیے کیا ہے؟ بائبل مقدس روح القدس کے وسیلہ سے لکھی گئی ہے، روح القدس اس کا آتھر ہے، وہ اس کا مصنف ہے۔ اس وجہ سے جو بھی آپ پڑھیں، پوچھیں خدا سے، خدا اس میں میرے لیے کیا تھا؟ خدا اس میں تیرا کون سا پرنسپل، تیرا کون سا قاعدہ دیکھ رہا ہوں، تیرا کون سا اصول دیکھ رہا ہوں، اس میں کیا اصول تھا میرے لیے؟ سوال کریں، خدا سے سوال کریں، اور جب آپ سوال کریں گے تو خدا آپ کو جواب دے گا، تو آپ اس کو سمجھنا شروع ہوں گے۔ رٹے بازی نہیں کرنی، ہم نے کسی کو بتانا نہیں ہے کہ ہم تو روزانہ ایک باب پڑھتے ہیں، نہیں۔ اچھا ہے کہ بائبل پلانرز بنائے جاتے ہیں کہ اس سال میں ہم بائبل ختم کریں گے، لیکن اچھا، اس سے بھی اچھا یہ ہے کہ جو ہم خدا کے منہ کی بات کو پڑھیں اس کو ہم اپنی زندگی میں اپلائی بھی کریں، کیونکہ وہ اس لیے نہیں لکھی گئی کہ ہم پڑھ لیں اور لوگوں کو بتا دیں، نمبر بنا لیں اپنے، وہ اس لیے لکھی گئی ہے تاکہ ہم اپنی زندگی اس کے مطابق گزار سکیں، تاکہ ہم خدا کو جان سکیں، تاکہ ہم خدا کے ساتھ رفاقت میں آ سکیں، اور یہی ہمارے بنائے جانے کا مقصد ہے۔ تو دوسرا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ خدا کے کلام کو پڑھیں، اپنے لیے وقت نکالیں، وقت نکلتا نہیں ہے، میں پھر سے آپ کو بول رہی ہوں، وقت نکالیں، اس کو اپنے دماغ میں بٹھائیں کہ مجھے یہ کرنا ہی کرنا ہے۔ شروع میں آپ کو لگے گا کہ شاید آپ کسی مذہب کو فالو کر رہے ہیں کہ صبح 5 بجے اٹھنا ہی اٹھنا ہے اور پڑھنا ہی پڑھنا ہے، لیکن آہستہ آہستہ جب آپ اس کی گہرائی میں جانا شروع کریں گے تو آپ کو خدا کے ساتھ بات کرنے کا اور خدا کے کلام کو پڑھ کر اس سے جواب لینے میں مزہ آنے لگے گا، پھر آپ کا دل نہیں چاہے گا کہ آپ خدا کی حضوری سے نکل کر باہر جائیں۔ آگے جو تیسرا پوائنٹ ہے وہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ پورے دن میں 1 سے 2 بار اپنے آپ کو یاد دلائیں کہ صبح آپ نے کیا پڑھا تھا اور آپ کے آج کے دن کا مقصد کیا ہے۔ اس کے لیے آپ کے پاس وقت ہے، کیونکہ زبور 1 میں ہمیں بتایا گیا ہے، زبور نویس کہتا ہے کہ خداوند کا کلام میرے منہ سے، یہ شریعت کی کتاب میرے منہ سے نہ ہٹے، بلکہ دن اور رات میرا اسی پہ دھیان ہو۔ تو یہ انسان کے لیے ناممکن نہیں ہے کہ وہ دن اور رات اس پہ دھیان نہیں کر سکتا، یہ انسان کے لیے ممکن ہے۔ تو میں آپ سے یہ گزارش کر رہی ہوں کہ دن کے ایک ایسے وقت میں، شاید لنچ ٹائم میں جب آپ کھانا کھا رہے ہیں، یا ٹی بریک میں جب آپ چائے پی رہے ہیں، یا کبھی آپ ایسے ہی اکیلے بیٹھے ہیں 5 سے 10 منٹ کے لیے، تو سوچیں کہ آج کے دن کا جو میرا مقصد تھا کہ ابھی تک میں نے پورا کیا ہے یا نہیں، کیا میں دشمن کے ان حربوں کا مقابلہ کر رہا ہوں، میں کشتی لڑ رہی ہوں یا نہیں، کیا میں اس دوڑ کو ختم کر رہی ہوں جو آج کے لیے میرا مقصد تھا، کیا میں نے اس کو پورا کیا ہے، یا میں اپنی ہی چیزوں میں پھنس کر رہ گئی ہوں اور میں نے کچھ نہیں کیا، یا میں اپنے ہی کاموں کے پیچھے اتنا دوڑ رہا ہوں کہ وہ جو خدا چاہتا تھا مجھ سے وہ میں نہیں کر پایا، کیونکہ خدا نے ہمیں فری ول دی ہے، جب وہ ہمیں کام دیتا ہے تو ہمیں اس کو کرنا ہے، وہ ہم سے زبردستی کام نہیں کرواتا، اس کے لیے ریسورسز کی کمی نہیں ہے،
ہم نے اپنے آپ کو اویلیبل کرنا ہوتا ہے کہ ہم اس کا کام کرنے کو تیار ہیں۔ تو آپ دن میں سوچیں کہ میں نے یہ ٹائم، ایک ٹائم 5 سے 10 منٹ میں سوچنا ہے کہ میں نے صبح کیا پڑھا تھا، خدا نے مجھے کیا بتایا اس کے بارے میں نے خدا سے کیا بات کی اور خدا مجھے کب جواب دے رہا ہے، کیا ابھی تک جواب دیا یا ابھی مجھے اور انتظار کرنا ہے دن کے اگلے پہر میں؟ ہو سکتا ہے دن کے اگلے پہر میں، دن کے آخری پہر میں خدا آپ سے وہ مقصد پورا کروا لے جو آپ سے لینا چاہتا ہے۔ اسی لیے ہمیں بہت زیادہ ویجیلنٹ رہنا ہے، اپنے دماغ کو اس چیز کے اوپر لگا کر رکھنا ہے۔ یہ ایسے نہیں ہو جاتا، بلکہ ہمیں اس کو سوچ سمجھ کر کرنا ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے چوتھے پوائنٹ کی طرف۔ یہ پوائنٹ بہت ہی اہم ہے، آپ اس کو بہت غور سے سنیں۔ ہم جو بھی کریں وہ اس لالچ کے بغیر کریں کہ خدا ہمیں ریٹرن میں کچھ دے گا۔ میں دوبارہ رپیٹ کرتی ہوں کہ ہم یہ جو کر رہے ہیں، ہم صبح خدا کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں یا اس کا کلام پڑھ رہے ہیں، وہ اس لالچ کے بغیر کریں کہ اس میں ہمیں کچھ ریٹرن ملے گا۔ ہم انسان ہیں، انسانوں کے اندر بائی نیچر شاید یہ چیز ہے کہ وہ جب بھی کسی کے لیے کچھ کرتا ہے تو وہ ریٹرن میں کچھ چاہتا ہے، کوئی ریوارڈ، کوئی انعام چاہتا ہے۔ تو ہم خدا کے ساتھ بھی ایسا ہی کرتے ہیں۔ جب ہم دعا پڑھ رہے ہوتے ہیں، بائبل پڑھ رہے ہوتے ہیں اور ہماری کوئی ضرورت بھی ہوتی ہے، جیسے اگر کوئی بے روزگار ہے تو وہ اسی لیے دعا اور کلام پڑھے گا کہ اس کو روزگار مل جائے۔ اگر کوئی غریب ہے، کسی چیز سے وہ اسٹرگل کر رہا ہے تو وہ اس لیے کرے گا تاکہ اس کو اس کی بحالی آئے، اس کو روپیہ پیسہ ملنا شروع ہو، اس کو اچھی جاب مل جائے، اس کے اچھے وسائل پیدا ہو جائیں۔ اگر کسی کا پیپر ہے تو وہ اسی لیے دعا اور بائبل پڑھے گا تاکہ میرا پیپر اچھا ہو جائے۔ تو یہ وہ سب لالچ ہیں جن کے لیے ہم اکثر خدا کو وقت دینا شروع کرتے ہیں۔ تو میں آپ سے درخواست کروں گی کہ 2024 میں بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی ریوارڈ کے آپ خدا کے ساتھ وقت گزارنا شروع کریں، اپنی زندگی کو اس طرح بمقصد بنائیں۔ دیکھیں خداوند ہمیں، ہمارے لیے اس نے سب کچھ مہیا کیا ہوا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ ہمیں کچھ دینا نہیں چاہتا۔ میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ زندگی کی جو بخششیں ہیں یا جو آسائشیں ہیں ان کو بھول جائیں اور آپ ایک یوگی زندگی گزارنا شروع کر دیں۔ نہیں، ایسا نہیں میں کہہ رہی، خدا سب دیتا ہے، لیکن جب ہماری انٹینشن، ہماری نیت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتی تو اکثر ہمارے لیے بنتے بنتے کام بھی بگڑ جاتے ہیں۔ اس کے لیے یعقوب اپنے خط میں کہتا ہے، تم مانگتے ہو اور پاتے نہیں اسی لیے کہ بری نیت سے مانگتے ہو تاکہ اپنی عیش و عشرت میں خرچ کرو۔ تو کلام اس بارے میں واضح ہے کہ ہم اگر مانگتے ہیں اور پاتے نہیں تو اس کی ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارے انٹینشنز یا ہماری نیتیں جو ہیں وہ کچھ اور ہوتی ہیں۔ ہم اپنی خواہشات، اپنی آسائشوں کے لیے چیزیں مانگ رہے ہوتے ہیں، لیکن خداوند کا کلام ہمیں ان چیزوں سے پرے رہنے کو بھی کہتا ہے۔ خدا سب کچھ دیتا ہے۔ اگر ہم یسوع مسیح کی تعلیم کو دیکھیں، بس جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا باپ جو آسمان پر ہے اپنے مانگنے والوں کو اچھی چیزیں کیوں نہ دے گا۔ تو خداوند پہلے سے جانتا ہے کہ ہمیں کیا چاہیے، وہ ہمارا باپ ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے، لیکن وہ ہمارا وقت چاہتا ہے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے زبور میں کہ اس کو بیلوں بچڑوں کی قربانی نہیں چاہیے، وہ سب تو پہلے ہی اس کا ہے۔ اگر آپ اس کو روپیہ پیسہ دے کر لالچ دینا چاہتے ہیں، کبھی ایسے ہوتا ہے کہ ہم 500 چندہ ڈال دیتے ہیں، ہدیہ ڈال دیتے ہیں اور ہم سوچتے ہیں کہ اب ہمیں 5000 ریٹرن میں ملے گا۔ تو اگر ہم اس طرح کی نیت کے ساتھ کام کرتے ہیں تو ہمارے کام نہیں ہو پاتے، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ ہم خدا سے بدظن ہو جاتے ہیں، ہم خدا سے اور زیادہ دور ہو جاتے ہیں۔ تو اس وجہ سے آج 2024 میں آپ اپنے لیے ایک عزم کریں، خدا سب کچھ دے گا، اس بات کی فکر نہ کریں، اس بات پر ایمان رکھیں کہ سب کچھ آپ کے لیے وہ مہیا کرے گا۔ لیکن 2024 میں آپ یہ اپنے لیے عزم کریں کہ آپ جب خدا کے ساتھ وقت گزاریں گے تو بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی ریوارڈ کے آپ یہ وقت گزاریں گے خدا کے ساتھ، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں وہ کام ہوں گے جو آپ نے سوچے بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ خداوند کا کلام ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کہ وہ ہماری درخواست سے بڑھ کر ہمارے لیے کرتا ہے، وہ ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ ہم کن چیزوں کے محتاج ہیں۔ خداوند کا کلام ہمیں بہت تسلی بخش باتیں کہتا ہے، اور وہ صرف تسلی بخش باتیں عام باتیں نہیں ہیں، فور گرانٹیڈ نہیں ہے۔ جب ہم اپنے راہوں کو سیدھا کر لیتے ہیں تو ہمارے لیے وہ چیزیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے 2024 کو ایسا مقصد سال بنائیں کہ خدا کے ساتھ جب وقت گزارے
कलाम पढ़े तो उसमें किसी किस्म का कोई लालच या कोई गर्ज ना हो, खुद गर्ज दुआएं ना करें, खुद गर्ज खुदा के साथ वक्त ना गुजारें, बल्कि बेगर्ज होकर उसके साथ आप वक्त गुजारें। तो देखिएगा कि आप वो जो आपकी रोजाना की हर्डल्स हैं, जिसमें आपको कुश्ती लड़ना होती है, उसमें आप कुव्वत पाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कैसे उन हर्डल्स को क्रॉस कर गए हैं और कैसे आपके लिए बहाली के और खुशहाली के दरवाजे खुल गए हैं, कैसे आपके लिए सुकून और इत्मीनान जारी हो चुका है। अब हम चलेंगे अपने आखिरी पॉइंट की तरफ कि जब दिन खत्म हो आप अपने बिस्तर पर जाएं तो अपने आप से सवाल करें इन्हीं तीनों चीजों का, क्या आज की कुश्ती मैंने लड़ी, क्या मैंने इब्लीस पर गलबा पाया, क्या मैंने दौड़ को ख़त्म किया जो आज के लिए थी, और क्या मैंने अपने ईमान को महफूज रखा। अगर आप उस पूरे दिन में सक्सेसफुल रहे हैं तो खुदावंद की शुक्रगुजारी करें, लेकिन अगर आप किसी वजह से नहीं कर पाए हैं तो खुदावंद से कुव्वत मांगे, उससे कहें खुदावंद मैं करना चाहती हूँ, खुदावंद मैं करना चाहता हूँ, मुझे कुव्वत दे। अपने आप से भी सवाल करें, अपने आप की भी अकाउंटेबिलिटी करें, क्योंकि आपसे पूछा जाएगा। जो हमारे लिए मकसद खुदा ने रखे हैं, जब हम पूरे नहीं करेंगे तो हमसे इस बात का सवाल किया जाएगा कि हम क्या कर रहे थे। तब हम खुदा को ये वक्त एक्सक्यूज़ नहीं दे सकते कि हमारे पास वक्त नहीं था या हम बहुत बिजी थे, अपने बच्चों के लिए दिन रात कमाते थे, उनकी परवरिश करने के लिए ये सब कुछ करना हम पर फर्ज है। और हम बहुत अच्छा करते हैं अगर हम ये करते हैं, क्योंकि हमें अपने घर का इंतज़ाम भी करना है, हमें अपने बच्चों की देखभाल भी करनी है, हमें पढ़ना भी है, हमें काम भी करना है, क्योंकि काम करना भी हमारी एक तरह की खिदमत है। जो हम ऑफिस में करते हैं, हम मजदूरी करते हैं, ये सब हमारी खिदमत है, ये सब कुछ करना ज़रूरी है। लेकिन इस सब में हम जो हमारा क्रिएटर है, हमारा बनाने वाला, हमारा बाप है, उसको हम कहीं पीछे ना छोड़ दें। इसीलिए मेरे अजीज़ों, ना सिर्फ ये साल जो कि 2024 है ये आपका बामकसद होना चाहिए, बल्कि आपका हर एक दिन बामकसद होना चाहिए। तो मैंने आपको कुछ पॉइंट्स ऐसे बताए हैं जो कि आपको मदद कर सकते हैं कि आप अपने हर दिन को बामकसद बना सकें, हर दिन को हर दिन की दौड़ को ख़त्म कर कर अच्छी कुश्ती लड़कर अपने ईमान को महफूज रख सकें। खुदावंद की सलामती आपके साथ हो।